अस्सलामुअलैकुम। आज हम जमात चहारम के सबक नंबर 2 आसमानी किताबों पर ईमान, इसकी हम एक्सरसाइज यानी इसकी मशक हल करेंगे, जिसमें हम दुरुस्त जवाब का इंतखाब करेंगे, खाली जगह पुर करेंगे और तफसीली मुख्तसर सवालात के जवाबात हल करेंगे। तो आइए चलते हैं आज के सबक की तरफ। सवाल नंबर 1 है, दुरुस्त बयान पर टिक का निशान लगाए, यानी गुड का निशान लगाना है जो दुरुस्त जवाब होगा। अलिफ, अल्लाह ताला ने आसमानी किताबें नाजिल की। किन पर नाजिल की? अल्लाह ताला ने नबियों और रसूलों पर, फरिश्तों पर, जिन्नों पर, आम इंसानों पर। तो दुरुस्त जवाब है नबियों और रसूलों पर। आखिरी आसमानी किताब है ज़बूर, तौरात, इंजील या फिर कुरान मजीद। तो दुरुस्त जवाब है आखिरी आसमानी किताब कुरान मजीद है। तमाम आसमानी किताबों की तालीमात की तस्दीक करने वाली किताब का नाम है ज़बूर मुक़द्दस, तौरात मुक़द्दस, इंजील मुक़द्दस या फिर कुरान मजीद। तो दुरुस्त जवाब है कुरान मजीद। कुरान मजीद की ज़ुबान है अरबी, उर्दू, अंग्रेज़ी, फ़ारसी। तो दुरुस्त जवाब है अरबी। आगे हैं, कुरान मजीद नाजिल किया गया एक मुल्क के लिए, एक कौम के लिए, एक खित्ते के लिए या फिर दुनिया के सब इंसानों के लिए। तो दुरुस्त जवाब है दुनिया के सब इंसानों के लिए। आगे है सवाल नंबर 2, कॉलम अलिफ को कॉलम बे से मिलाएं। कॉलम अलिफ है तौरात मुक़द्दस, ज़बूर मुक़द्दस, इंजील मुक़द्दस, कुरान मजीद। और कॉलम बे है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम। तो हमने जो किताब जिस नबी पर नाजिल हुई, हमने उस किताब को उस नबी के कॉलम से मिलाना है। तौरात मुक़द्दस नाजिल हुई हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर, ठीक है, तो इसको हम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मिला देंगे। ज़बूर मुक़द्दस नाजिल हुई हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर, तो इसको हम इससे मिला देंगे। इंजील मुक़द्दस नाजिल हुई हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर, तो इसको हम इससे मिला देंगे। तो कुरान मजीद नाजिल हुई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तो इसको हमने इससे मिला दिया। आगे है सवाल नंबर 3, मुख्तसर जवाब लिखें। अलिफ, आसमानी किताबों से क्या मुराद है? ठीक है, इसका जवाब हम देखेंगे पीछे से। अल्लाह ताला ने इंसानों की हिदायत और रहनुमाई के लिए जो किताबें नाजिल की, उनको आसमानी या इल्हामी किताबें कहा जाता है। सवाल नंबर 1 का जवाब है यहाँ से यहाँ तक, आसमानी किताबों किनको कहा जाता है। ठीक है, आगे है सवाल नंबर 2, सहीफा किसे कहते हैं? सवाल नंबर 2 है सहीफा किसे कहते हैं? तो सवाल नंबर 2 है अल्लाह ताला की छोटी छोटी किताबों या उनके अज्जा को सहीफा कहते हैं। सवाल नंबर 2 का जवाब यहाँ से यहाँ तक है। ठीक है, आगे है सवाल नंबर 3, कुरान मजीद की हिफाजत के बारे में अल्लाह ताला ने क्या इरशाद फरमाया है? कुरान मजीद की हिफाजत के बारे में, ठीक है, तर्जुमा यहाँ से करेंगे हम। इसकी हिफाजत का जिम्मा खुद अल्लाह ताला ने लिया है। अल्लाह ताला का इरशाद है, तर्जुमा, बेशक ये किताब नसीहत हमने उतारी है और हम ही इसके निगहबान हैं। तो इसका सवाल नंबर 3 का आंसर है यहाँ से यहाँ तक। आगे है सवाल नंबर 4, कुरान मजीद की आयत से कौन लोग नसीहत पकड़ते हैं? कुरान मजीद की आयत से, तो हम इसका आंसर यही लिख देंगे, कुरान मजीद की आयत से, यहाँ इसको कट कर देंगे और यहाँ लिख देंगे अहले अकल वाले लोग नसीहत पकड़ते हैं। ठीक है, तो ये इसका आंसर है। यहाँ से भी हम देख लेते हैं इसको। ये तर्जुमा, ये किताब हमने तुम पर नाजिल की है जो बाबरकत है, ताकि तुम लोग इसकी आयतों में गौर करो
غور کریں اور تاکہ اہل عقل نصیحت پکڑے۔ تو ہمیں اس سے پتہ چلا کہ کون سے لوگ نصیحت پکڑتے ہیں، اہل عقل۔ تو ہم نے اس کو یہیں پہ حل کر دیا، ٹھیک ہے۔ آگے ہیں سوال نمبر 4، تفصیلی جواب لکھیں۔ یہاں پر ہم نے ان کے تفصیل سے جواب دینے ہیں۔ الف، قرآن مجید کی چند خصوصیات تحریر کریں۔ قرآن مجید کی جو خصوصیات ہیں وہ ہم نے لکھنی ہیں۔ تو یہ دیکھیں، قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب ہے۔ سب سے پہلی خصوصیت اس کی یہی ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب ہے۔ یہ عربی زبان میں نازل ہوا، ٹھیک ہے، یہاں سے شروع ہو رہا ہے۔ قرآن مجید سے پہلے جو کتابیں نازل ہوئی تھی وہ کسی خاص زمانہ اور علاقہ کی طرف بھیجی جاتی تھی، جبکہ قرآن مجید کو دنیا کے تمام انسانوں کے لیے بھیجا گیا۔ یہ بھی اس کی ایک خاصیت ہے کہ اس سے تمام دنیا کے لوگ، قیامت تک آنے والی نسلیں اس سے فائدہ حاصل کر سکتی ہیں۔ یہ قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے ہدایت کا سرچشمہ ہے۔ اس کی حفاظت کا ذمہ خود اللہ تعالیٰ نے لیا ہے، ٹھیک ہے۔ اس سے پہلے جتنی بھی آسمانی کتابیں نازل ہوئی تھی اس کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے خود نہیں لیا تھا، بلکہ ان کی قوموں اور ان کے انبیاء کو اس کی حفاظت کا ذمہ دیا تھا جس کی وہ اچھے سے حفاظت نہ کر سکے، لیکن اس کتاب کا ذمہ خود اللہ تعالیٰ نے لیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں تک ہے اس کا جواب لانگ کویسچن نمبر 1 کا، یہاں سے یہاں تک، ٹھیک ہو گیا۔ آگے ہمارا سوال نمبر 2، قرآن مجید کی تعلیمات پر عمل کرنا کیوں ضروری ہے؟ کیوں ہم تعلیمات پر عمل کریں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں سے ہم اس کا آنسر دیکھیں گے۔ قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے ہدایت کا واحد ذریعہ یہی کتاب ہے، کیونکہ ہمارے پاس اس کے علاوہ کوئی ایسا ذریعہ نہیں ہے جس سے ہم ہدایت حاصل کریں۔ اس کی تعلیمات پر عمل کرنے میں ہی تمام انسانوں کی نجات ہے۔ اب قرآن مجید ایک مکمل اور جامع کتاب ہے۔ یہ انسانی زندگی کے ہر شعبہ کے لیے رہنمائی فراہم کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ انسان کی زندگی کا کوئی بھی شعبہ ہو اس کو اس کتاب سے رہنمائی حاصل ہوگی۔ اس کا ایک ایک حرف محفوظ ہے۔ یہ ایک بے مثال کتاب ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں قرآن مجید کی تلاوت کرنے، اس کو یاد کرنے اور اس کی تعلیمات پر عمل کرنے کا حکم دیا ہے۔ اب ہمیں کیا چاہیے؟ ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن مجید کی باقاعدگی سے تلاوت کریں، اس کو پڑھیں، یاد کریں اور اس کی تعلیمات پر عمل کریں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں تک تھا یہ سوال نمبر 2 تفصیلی یعنی لانگ کویسچن نمبر 2 کا آنسر۔ یہ تھی آج کا ہمارا سبق، جس میں ہم نے سبق نمبر 2 آسمانی کتابیں اس کی مشق حل کی۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اسباق کی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔